बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको कॉलेज ऑफ टूरिज़्म एंड होटल मैनेजमेंट में खुशामदीद कहता हूँ और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि हमारे यहाँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो डिपार्टमेंट है, उसमें कौन से कोर्सेज़ करवाए जा रहे हैं। नाज़रीन, प्रॉब्लम ये आता है अभी जिस तरह से बहुत सारे बच्चे जो हैं वो मैट्रिक का और उसके बाद 9th क्लास का और फिर इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम देंगे, तो पेरेंट्स जो हैं और बच्चे भी कंफ्यूज रहते हैं कि हमें अब आईटी की कौन सी स्किल सीखनी चाहिए और कौन सा कोर्स हमारे लिए जो है वो सूटेबल है। तो उसी हवाले से ये एक तारुफ़ी सेशन जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होंगी। देखें, आप अगर मैट्रिक से, इंटर से फ्री हो रहे हैं या इवन ग्रेजुएशन से और आपका आईटी के अंदर कोई बैकग्राउंड नहीं है, आपने आज से पहले कोई भी कंप्यूटर रिलेटेड प्रोग्राम नहीं किया हुआ या कंप्यूटर के साथ आपकी बहुत ज़्यादा नाउ-हाउ नहीं है, यूसेज आपका जो है वो इतना ज़्यादा नहीं है, तो आपको सबसे पहले जो प्रोग्राम रिकमेंडेड है, दैट इज़ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोग्राम। इसके अंदर 2 तरह के प्रोग्राम जो हैं वो कॉलेजेस ऑफ़र करते हैं, जिसमें सर्टिफ़िकेट इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोग्राम है और डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। सर्टिफ़िकेट 3 मंथ का प्रोग्राम होता है और डिप्लोमा 6 मंथ का प्रोग्राम होता है। नाज़रीन, इस कोर्स के अंदर जो है वो आपको ऑफ़िस मैनेजमेंट से रिलेटेड जो सॉफ्टवेयर्स हैं, वो सिखाए जाते हैं और कंप्यूटर फंडामेंटल यानी कि एक सिस्टम जो होता है कंप्यूटर सिस्टम, उसकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको दी जाती है। इसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, पावर पॉइंट, उसके साथ साथ इन पेज यानी कि उर्दू टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग, विंडो का नॉलेज, ईमेल कैसे करते हैं और इंटरनेट सर्फिंग वगैरह, इसके हवाले से जो है वो आपको ट्रेन किया जाता है। तो ये एक बेसिक प्रोग्राम है। अगर आपके पास 2 माह 3 माह का टाइम है और आप बेसिक फंडामेंटल सीखना चाहते हैं आईटी के हवाले से, तो ये एक बेहतरीन कोर्स है जो कि आपकी फाउंडेशन डेवलप करता है। इसी के अंदर 6 मंथ का प्रोग्राम भी करवाया जाता है डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के नाम से। उसके अंदर ये होता है कि थोड़ा-सा एडवांस लेवल की चीज़ें यानी कि पब्लिशर, डेटाबेस मैनेजमेंट और कंप्यूटर ग्राफिक्स का कुछ पोर्शन उसके अंदर ऐड किया जाता है। अच्छा, अगर तो मैट्रिक के बाद या इंटरमीडिएट के बाद आपका आगे फर्दर को बहुत ज़्यादा आगे स्टडी का प्रोग्राम नहीं है और आप कुछ जॉब्स वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं और ख़ास तौर पे जो गवर्नमेंट की सीट्स आती हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर्स की, तो उसके लिए आप ये 6 मंथ का जो प्रोग्राम है डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आप ये प्रोग्राम कर सकते हैं। इसमें भी वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, इन पेज, उर्दू टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग, इंटरनेट सर्फिंग, डेटाबेस मैनेजमेंट, पब्लिशर और उसके साथ साथ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस और साथ में आपको इंटरनेट सर्फिंग और जी मेलिंग और आउटलुक वगैरह जो है, जो कि कॉरपोरेट्स के अंदर जो है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक पर्सनलाइज्ड ईमेल सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है आउटलुक, इसकी आपको ट्रेनिंग दी जाती है। अच्छा, अगर आपको बेसिक लेवल से थोड़ा आगे निकलना है, आप कहते हैं कि मुझे आईटी से थोड़ी बहुत नाहो है, यानी कि मैं कंप्यूटर हैंडलिंग जानता हूँ, थोड़ा बहुत मैं काम करता हूँ और मैं कोई ऐसा कोर्स करना चाह रहा हूँ जिसके बाद मैं फ़ौरन कोई ऑनलाइन अर्निंग के अंदर जा सकूँ, तो माय डियर फ्रेंड्स, मैं आपको रिकमेंड करूँगा डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स। डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स के अंदर जो है ये नॉर्मली इंस्टीट्यूट जो है वो 2 माह, 3 माह, 4 माह का ये कोर्स करवाते हैं। इसकी प्राइस थोड़ी-सी हाई होती है, फ़ी जो है वो इसलिए क्योंकि इसके अंदर एडवांस लेवल की चीज़ें हैं जिसमें गूगल एड्स, फेसबुक एड्स, इसी के साथ-साथ एसईओ, वेबसाइट डेवलपमेंट, जिसमें जो है वो सीएमएस बेस्ड सॉफ्टवेयर यानी कि जो है वो वर्डप्रेस वगैरह के थ्रू वेबसाइट डेवलपमेंट ये आपको सिखाई जाती है और एआई बेस्ड कंटेंट राइटिंग और इस तरह की चीज़ों के ऊपर आपको ट्रेन किया जाता है। और ये डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट या सोशल मीडिया मार्केटिंग, ऑनलाइन अर्निंग, ये डिफरेंट टाइटल के साथ ये प्रोग्राम जो है वो करवाया जाता है। तो ये एक बेहतरीन प्रोग्राम है अगर इनिशियल लेवल पे आप फ्रीलांसिंग में आना चाह रहे हैं और आप ये समझना चाह रहे हैं कि एड्स कैसे रन की जाती हैं, कैंपेन्स कैसे की जाती हैं, तो ये एक बेहतरीन प्रोग्राम है। अच्छा, अगर आप कोडिंग की साइड पे जाना चाहते हैं और आप एज एन डेवलपर अपना जो है वो अपने आप को प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं, तो फिर आपके लिए जो रिकमेंडेड प्रोग्राम है वो मुख्तलिफ अदारे 3 मंथ, 6 मंथ और 1 साल का कोर्स इसके अंदर करवाते हैं, जिसमें कॉथम जो है वो 6 मंथ और 1 ईयर का कोर्स ऑफ़र कर रहा है और 3 मंथ का कोर्स भी करवा रहा है, जो वो है डिप्लोमा इन वेब डेवलपमेंट।
یہ سرٹیفکیٹ پروگرام بھی ہوتا ہے اور ایڈوانس لیول پہ جو ہے نا وہ ڈپلوما پروگرام بھی ہے، اور پھر پروفیشنل لیول پہ جو ہے وہ ایڈوانس ڈپلوما ان ویب ڈیولپمنٹ کے نام سے کروایا جاتا ہے۔ تو اس کے اندر جو ہے وہ آپ ڈفرینٹ لینگویجز سیکھتے ہیں، جس میں میرے سامنے کچھ لکھی ہوئی ہیں، HTML ہے، CSS ٹریننگ ہے، اسی طرح جو ہے وہ بوٹ اسٹریپنگ ہے، لوکل سرور کیسے مینیج کرنا ہے، آن لائن سرور کی ٹریننگز ہیں، اس طرح PHP ڈیولپمنٹ، SOL اور PHP مائی ایڈمن کے تھرو ڈومین اینڈ ہوسٹنگ، ای پینل اینڈ مینجمنٹ ٹریننگ، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایڈوانس لیول میں جاتے ہیں تو پائتھن وغیرہ ایڈ کر کے تو ہے ایک کمپلیٹ آپ کو فل فلیج ٹریننگ پروگرام جو ہے کروایا جاتا ہے۔ آپ اس پروگرام کو کرنے کے بعد اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ پروفیشنل ویب سائٹ جو ہے وہ کوڈنگ بیس ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اب اس میں جس لیول پہ آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں آپ سیکھ سکتے ہیں، اس میں 3 منتھ 6 منتھ اور 1 ایئر کے پروگرام ہوتے ہیں۔ 3 منتھ ظاہری بات ایک بیسک ٹریننگ پروگرام ہوگا۔ آپ کا میٹرک کے بعد ذہن ہے آپ نے ICS کرنا ہے، آپ نے آگے IT کی فیلڈ میں جانا ہے، یا انٹر کے بعد BSc کرنا ہے، یا BSIT میں جانا ہے، یا BScs میں جانا ہے، تو آپ کے لیے یہ ایک بہترین پروگرام ہے کوڈنگ کا، جو کہ آپ کے سلیبس کا بھی حصہ ہوتا ہے اور آپ کو کافی ہیلپ اس میں مل جاتی ہے کیونکہ آپ پریکٹیکل چیزیں کر لیتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ اگر آپ ویب سائٹ کے اندر ایک ڈیزائننگ کا پورشن ہوتا ہے جس میں UI UX ڈیزائننگ کی جاتی ہے، یا جنرل کمپیوٹر گرافکس کا کورس ہوتا ہے اور ویڈیو ایڈیٹنگ ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی 3 منتھ اور 6 منتھ ٹریننگ پروگرام کروائے جا رہے ہیں، جس میں سرٹیفکیٹ ان کمپیوٹر گرافکس ہے اور ڈپلوما ان کمپیوٹر گرافکس ہے۔ اور اگر آپ گرافکس کو پروفیشنلی ویب سائٹ ڈیولپمنٹ اور موبائل اینڈرائڈ ایپ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے سیکھنا چاہ رہے ہیں تو پھر ایک بہترین پروگرام جو ہے وہ UI UX ڈیزائننگ ہے، جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ بینیفیشل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح لینگویجز کے اندر ایک پراپر پروگرام کروایا جاتا ہے جس کو پائتھن کہتے ہیں۔ پائتھن ایک اسپیسیفک لینگویج پروگرام ہے جو کہ آپ کو آگے ایڈوانس لیول کی کوڈنگ کے اندر ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ یہ بھی 2 منتھ سے 3 منتھ کا ڈوریشن ہوتا ہے اسی کا۔ بیسک ٹو ایڈوانس لیول آپ سیکھتے ہیں، باقی پھر اس کے اندر آپ فردر سیکھتے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو گروم کرتے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ ای کامرس سائٹ پہ جانا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ ای کامرس کا کورس کر سکتے ہیں۔ اس میں ڈفرینٹ آپشن اویلیبل ہیں۔ آپ ای کامرس جو ہے وہ تھرو Amazon بھی کر سکتے ہیں، آپ ای کامرس جو ہے وہ تھرو دراز، علی بابا اور اس طرح کے والمارٹ، ڈفرینٹ جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ ٹولز ہیں۔ آج کل ای کامرس جو ہے وہ تھرو شاپیفائی آپ وہ بھی کر رہے ہیں، ادارہ یہ پروگرامز بھی ای کامرس کے اندر آفر کر رہا ہے۔ آپ ای کامرس Amazon، شاپیفائی، دراز، والمارٹ اور ڈفرینٹ جو ہے آن لائن سیلنگ پورٹلز ہیں، آپ ان کے تھرو ای کامرس بھی کر سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک بہت زبردست کورس ہے، لیکن ای کامرس کے ساتھ آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس بھی کرنا چاہیے، کیونکہ یہ آپ کے لیے پھر ایکولی بینیفٹ ہو جاتا ہے کہ آپ اگر اپنی کو پروڈکٹ جو ہے وہ آپ اگر سیل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی خود آنی چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو آؤٹ سورس کریں یا اس کے لیے ایکسپینسو پرسن ہائر کریں ایڈز وغیرہ رن کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا تھوڑا سا ایجوکیشن بیک گراؤنڈ ٹیکنیکل سائڈ کا ہے، لائک آپ نے جو ہے وہ ICOM کیا ہوا ہے، کامرس فیلڈ کے اندر اگر آپ نے اسٹڈی کیا ہوا ہے، یا آپ کی ایجوکیشن جرنل ہے لیکن آپ اس کے ساتھ ساتھ اب آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کو تھوڑا سا پروفیشنل کر لیں اور آپ اپنے کسی پروفیشن کے ساتھ اسپیسیفک کر لیں، تو پھر کمپیوٹرائزڈ اکاؤنٹنگ کا کورس آپ کے لیے ایک بہترین پروگرام ہے۔ اس کے اندر آپ کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ کیسے جو ہے وہ آن لائن سسٹم کے اندر، سافٹ ویئرس کے اندر آپ اکاؤنٹنگ کو ہینڈل کر سکتے ہیں۔ یہ پروگرام بہت بہترین پروگرام ہے، خاص طور پہ ان کے لیے جو کامرس بیک گراؤنڈ سے ہیں، جنہوں نے ICOM کیا ہے، DCOM کیا ہے، BCOM کیا ہے، MCOM کیا ہوا ہے، MBA کیا ہوا ہے، ان کے لیے یہ ایک بہترین پروگرام ہے۔ اس میں آپ پیچ ٹیلی، کوئک بکس، ایڈوانس ایکسل، یہ چیزیں ٹیکنیک سیکھتے ہیں تاکہ آپ اکاؤنٹنگ سسٹمز کو آن لائن جو ہے وہ مینیج کر سکیں۔ تو یہ ایک اوور آل تھوڑا سا ایک تعارف ہے جو ہے وہ ہمارے IT کے ریلیٹڈ پروگرامز کا۔ آپ کو جو پروگرام آپ کو سوٹیبل لگتا ہے آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہم اس کی فردر ڈیٹیل، اس کا فی پلان، اس کا کلاس شیڈیول، اس کا بیچ کب سٹارٹ ہو رہا ہے اور باقی کی ساری انفارمیشن ہماری ایڈمیشن ٹیم آپ کو پرووائڈ کرے گی۔ فردر اگر آپ کسی بھی پروگرام کے حوالے سے جاننا چاہ رہے ہیں تو آپ ہم سے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا نمبر ہے 0322309092، یہ اسکرین پہ بھی آپ کو شو ہو رہا ہے۔ آپ یہاں پر بھی ہم سے رابطہ کر کے آپ کو کریئر کے حوالے سے کوئی بھی ایڈوائس چاہیے تو آپ لے سکتے ہیں۔
थैंक यू वेरी मच। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट जो है एजुकेशन के अंदर आजकल एक बहुत अहम चीज़ है। अपने पैसे को और अपने वक्त को ज़ाया होने से बचाएं। प्रॉपर प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट्स के अंदर जो है वो एडमिशन लें। बहुत सारी रोड साइड जो छोटी छोटी अकेडमीज़ घरों के अंदर बनी हुई हैं, आल्दो आपको ट्रेनिंग मिल जाती है, बटन जो आपकी सर्टिफिकेशंस और आपको जो एडवांस लेवल की चीज़ें हैं वो उस तरह से कवर नहीं हो पाती। तो अपना पैसा, अपना टाइम सही जगह पर जो है वो सही अदारे के अंदर इन्वेस्ट करें, क्योंकि मनी और टाइम जो है वो इस वक्त एक बहुत अहम इन्वेस्टमेंट है। आप सबके लिए दुआ गो। उस्मान हादी। थैंक यू वेरी मच।